अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। जो इंसान इस्तिग़फ़ार कसरत से पढ़ेगा उस पर रिज़्क़ की फराखी होगी और वो जानलेवा बीमारियों से महफूज रहेगा। अपनी बेटियों के लिए सिर्फ ऐसे मर्द का इंतखाब करें जो उनसे दूर होने पर अल्लाह से राब्ता करे, ना कि दूसरी औरतों से। शौहर को अपने काबू में रखने के लिए सिर्फ एक काम करें, उसको अच्छा खाना बनाकर खिलाएं। ताकत चाहते हैं तो खाने के बाद थोड़ा सा गुड़ खा लें। नींद कम लेने से याददाश्त में कमी आती है। नफ्सियात के मुताबिक जो लोग हमेशा मुस्कुराते और खुश रहते हैं, उनके अंदर तकलीफ और दुख बर्दाश्त करने की सलाहियत सबसे ज्यादा होती है। अगर नींद ना आती हो तो एक चम्मच जैतून के तेल से पाँव के तलवों पर मालिश करें। नमक और नींबू के छिलकों से दांत साफ करें, 5 मिनट में दांत चमक उठेंगे। निहार मुंह पौधीने वाला पानी पीने से चेहरे पर कभी दाने और झुर्रियां नहीं आएंगी। ठंडा पानी ना सिर्फ गले के लिए नुकसानदेह है, बल्कि यह दिल की धड़कन की रवानी भी मुतासिर करता है। एक बाप की अपने बेटे को नसीहत, हर किस्म के नशा से खुद महफूज रखो। दोस्तों और बीवी के इंतखाब में बहुत दूर अंदेशी से काम लो, क्योंकि तुम्हारी खुशियों और परेशानियों का दारोमदार 70% उसी पर होता है। दोस्तों को कर्ज देने में मोहतात रहो, क्योंकि मुमकिन है कि दोनों में किसी एक को खोना पड़े। शादी ऐसे खानदान में करो जो मालो दौलत में तुम्हारे खानदान के मसावी या कमतर हो। गैर जरूरी और बहुत सस्ती चीजें मत खरीदो। सामने वाले को अपने मिजाज और पसंद के मुताबिक रहने दो, उन्हें बिल्कुल अपने जैसा बनाने की कोशिश मत करो। तनकीद करने वालों के पीछे पड़कर अपना कीमती वक्त जाया ना करो। काम मुकम्मल करने से पहले पैसे ना दो। जो तुमसे ज्यादा मालदार या गरीब हो, उसके सामने अपनी मालदारी का तस्करा ना करो। मुखातिब से उसके घरेलू मामलात के मुतल्लिक मत पूछो। कोई ज़रूरी बात या मामला हो तो लिख लिया करो, अपने दिमाग पर हमेशा भरोसा मत करो। कर्ज सिर्फ उसे दो जो बगैर मांगे वापस कर दे। इंसान तारीफ पसंद होता है, इसलिए किसी की तारीफ करने में बखेली ना करो। अपने मुफीद बातों को फैलाओ और लोगों को उससे फायदा पहुंचाओ, क्योंकि हमेशा जिंदा रहने का यही वाहिद रास्ता है। मैदे में गैस बहुत ज्यादा बनती हो, पेट में मरोड़ उठते हों, तो पुदीने का कहवा बनाकर इसमें 2 चम्मच शहद मिलाकर पीने से यह मसला हल हो जाता है। पुदीने का रस हैजे को खत्म करता है। लीमू और प्याज का रस मिलाकर पीने से हैजे में अफाका होता है। जायफल का जो शांदा पीने से रोजे में लगने वाली प्यास खत्म हो जाती है। चहलकदमी करने से सैकड़ों बीमारियां दूर हो जाती हैं। खुद एतमादी आपकी कामयाबी में 90% काम करती है। 25 साल की उम्र से कबल शादी करने से बच्चे ज़हीन और तंदुरुस्त पैदा होते हैं। प्याज के अर्क में रुई डुबोकर कुछ दिन नाक पर रखकर जोर से सांस लें तो जुकाम खत्म हो जाएगा। प्याज की हालत में पानी को घोंट घोंट करके पियो, एकदम से हरगिज ना पिए। हफ्ते में एक बार अपने बालों को दूध से जरूर धो लें, काले और घने हो जाएंगे। तकब्बुर ऐसे बेलगाम घोड़े की सवारी है जो आपको इंतहाई नापसंदीदा जगह पर ला गिराता है। अगर कान में चूंटी या कीड़ा वगैरह चला जाए तो फौरी तौर पर सरसों के तेल से कान को भर लें। थोड़ी देर में कीड़ा ऊपर आ जाएगा। किसी के बारे में गलत गुमान ना करें, क्योंकि उसकी जिंदगी की उलझनों से आप वाकिफ नहीं। जो रोजाना अच्छे तरीके से आराम करता है उसका चेहरा जवान नजर आता है। नमकीन पानी से नहाएं, झुर्रियां दूर हो जाएंगी। इंसान के ज्यादा सोने की आदत इंसान की जिंदगी बर्बाद कर देती है। आधे सर का दर्द खत्म करने के लिए नाक के नथने जिस तरफ दर्द हो, उसकी उल्टी तरफ के नथने में एक कतरा शहद लगा देने से अल्लाह के फजल से सर का दर्द खत्म हो जाएगा। 1 महीने में शुगर का नामो निशान खत्म। अगर किसी को शुगर हो तो रात को मिसवाक करके सोए और सुबह उठकर बगैर कुछ खाए पिए सूरह यूनुस रोजाना एक बार पढ़े और पानी पर फूंक मारकर पी लिया करे। 1 महीने के बाद शुगर का नामो निशान भी नहीं रहेगा और कमजोर नजर तेज हो जाएगी। माँ बच्चे का बेहतरीन प्यार दूध पिलाने से शुरू होता है। जो औरतें बच्चों को दूध पिलाती हैं वो अजवाइन को यखनी में डालकर इस्तेमाल करें। दूध की मिकदार बढ़ेगी और बच्चे का पेट ठीक रहेगा। रोजाना 3 बादाम खाने से शुगर और दिल के अमराज का सामना नहीं करना पड़ेगा। जिसको गुस्सा ज्यादा आता हो तो समझ जाए उसको अंदर से कोई बड़ी बीमारी खा रही है। सुबह का नाश्ता वक्त पर ना करने से जिस्मानी और दिमागी कमजोरी होना शुरू हो जाती है। दोपहर के खाने में मछली खाने से बाल गिरना बंद हो जाते हैं।
घर में सफेद रंग का पेंट कराएं, आपके घर में मच्छर दाखिल नहीं होंगे। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाते हैं, जो आदमी ज्यादा हंसता है उसका रोग कम हो जाता है। कब्ज रहने की सूरत में पका हुआ पपीता खाएं। रोजाना 6 गिलास पानी पिएं। पके हुए खरबूजे खाएं। 5 इंची दूध में उबाल कर पिएं। 2 सेब छिलके समेत नहान मुंह खाएं। दूध गर्म करके थोड़ा सा घी मिलाकर पिएं। सोने से पहले 2 चम्मच रोगन जैतून इस्तेमाल करें। गन्ने के रस अदरक डालकर पीने से गर्मी का एहसास नहीं होगा। अगर पेट का दर्द शदीद हो तो काली इलायची और दालचीनी, पुदीना और सौंफ का कहवा बनाकर पी लें। मैदे की गर्मी से जान छुड़वाने के लिए सौंफ वाला पानी पी लिया करें। जिन लोगों को कब्ज का मसला हो वो सूखी रोटी खाने से परहेज करें और दाल का ज्यादा इस्तेमाल करें। टमाटरों के ऊपर उबलता हुआ गर्म पानी डालने से छिलका फौरी उतर जाता है। क्या आप जानते हैं कि सफर करना दिमागी सुकून के लिए बहुत मुफीद है और डिप्रेशन को भी कम करता है। अगर आपने किसी के किरदार का अंदाजा लगाना हो तो ये देखें कि वो हंसता किस बात पर है। गले के दर्द के लिए नीम गर्म दूध से बेहतर कोई चीज नहीं। चावलों के ऊपर से पानी पीने से जल्दी हमर नहीं ठहरता। कद्दू का हलवा खाएं तो मुंह का कैंसर नहीं होता। आटे में नींबू डालने से आटा कभी खराब नहीं होता। लहसुन के इस्तेमाल से दिल के बौल कभी बंद नहीं होंगे। ज्यादा मिर्च मसाले खाने से कब्ज हो जाती है। अमरूद हमेशा कच्चा खाएं, ज्यादा फायदा देगा। कच्ची सब्जियां खाने से बदन की खूबसूरती बढ़ जाती है। अखरोट खाने से रंग हमेशा गोरा रहता है। जोड़ों पट्टों के दर्द में कसरत से या अल्लाह या कादिरू का वजीफा कीजिए। अगर जिंदगी बढ़ाना चाहते हैं तो रोटी में नमक का इस्तेमाल कम किया करें, यानी आटा गूंदते वक्त नमक कम इस्तेमाल किया करें। अंजीर खाने से दिमागी कमजोरी दूर होती है। नाक में नींबू के रस का एक कतरा डालकर सोने से कभी भी मोटापा नहीं आएगा। खाने के फौरी बाद चाय पीने से परहेज करें। अगर आपको तेजाबियत हो रही हो तो खरबूजा का इस्तेमाल करें। नीम गर्म पानी पीने से दांत मजबूत हो जाते हैं। नीम का रस जख्म पर डालने से जख्म जल्दी ठीक हो जाता है। दही का इस्तेमाल जिस्म में तली हुई अशिया के मनफी असरात को खत्म करता है। दही खाने से मैदे में तेजाबियत नहीं होती और वजन में भी कमी आती है। वर्जिश और योगा करने वाले रोजाना नींबू पानी जरूर पिएं। अगर आपके मुंह से बू आती हो तो आपको चाहिए कि दोपहर के वक्त ज्यादा पानी पिएं। जिस घर में बत्तख बच्चे देते हैं उस घर में कभी चूहे नहीं आएंगे। घर में सफेद रंग का पेंट करवाने से घर में मच्छर कभी दाखिल नहीं होंगे। दुबले पतले लोग रोजाना केला खाना शुरू कर दें तो उनका वजन बढ़ना शुरू हो जाएगा। इमली खाने से मुंह में छाले नहीं आते। रोजाना एक सेब खाने से जिंदगी भर कमर के मोहरे कभी नहीं हिलेंगे। सोने से कबल खजूर खा लेने से पेशाब में रुकावटें खत्म हो जाती हैं। दूध की निस्बत दही जल्दी हजम हो जाता है और दही आंखों के इन्फेक्शन से बचाता है। अगर मसूड़ों में दर्द हो या आपके मसूड़ों से खून आता हो तो कच्ची गाजर खाएं, अफाका हो जाएगा। सीने की जलन की प्रॉब्लम हो तो केला खा लिया करें। दिल की बीमारी का मसला हो तो प्याज की चटनी बनाकर खाएं। नीम गर्म पानी के साथ अदवियात इस्तेमाल करें। अदवियात जल्दी असर करती हैं। पाँव के तलवों पर तेल लगाकर सोने से जिंदगी भर बुढ़ापा करीब नहीं आता। मछली खाने से बदन के दर्दों में कुदरती तौर पर आराम मिल जाता है। दांतों पर ठंडा गर्म लगता हो तो नमक वाले पानी से गरारे करें। फिटकरी के इस्तेमाल से चेहरे पर नमदार लकीरें और झुर्रियों का खात्मा हो जाता है। 3 दिन में चेहरा जवान और खूबसूरत हो जाएगा। अगर बाल ज्यादा झड़ने लगे और सर की जल नजर आने लगे तो मछली के ऑयल वाले कैप्सूल लेकर एक कैप्सूल दही में मिलाकर बालों में लगाएं। इससे बाल झड़ना रुक जाएंगे और नए बाल उग आएंगे। जरूरत से ज्यादा सोना इंतहाई खतरनाक है। ज्यादा सोने से याददाश्त कमजोर होती है। एलोवेरा जेल में हल्दी मिलाकर चेहरे पर लगाएं, निशानात दूर हो जाएंगे। थोड़ी सी अदरक मुंह में डालकर चबा ली जाए तो आवाज ठीक हो जाती है और गला खराब हो तो खुल जाता है। आम का ज्यादा इस्तेमाल करने से यूरिक एसिड की बीमारी दूर हो जाती है। खारिश वाली जगह पर प्याज मसल देने से खारिश दूर होगी और आराम मिलेगा। बूढ़ी औरत के झूठा पानी पीने से दिमाग तेज होता है, उम्र में इजाफा होता है। आटा गूंथते हुए हल्दी डालने से नजला जुकाम में आराम मिलता है। अगर आपके पट्टों और जोड़ों में कसरत से दर्द रहता है तो कसरत से या अल्लाह या कादू का विर्द करें, इंशाअल्लाह फाका होगा।
جن لوگوں کو بواسیر کا مسئلہ ہو وہ گڑ والے شربت پیا کریں، مسئلہ حل ہو جائے گا۔ ماہواری میں درد کا مسئلہ ہو تو پودینے کا صبح شام ایک چمچ پی لیا کریں۔ کھجور اور کیلے کو مکھن میں پیس کر کھانے سے بلغم والی کھانسی ختم ہو جاتی ہے۔ چائے جلد اور معدے کو خراب کرتی، بھوک کو ختم کر دیتی ہے۔ بدہضمی کی شکایت رہتی ہو تو ایک ٹافی کے برابر گڑ کھا لیا کریں۔ زیادہ بولنے والے انسان کو بھولنے کی بیماری لگ جاتی ہے۔ موٹی گردن والا عقل کا تھوڑا ہوتا ہے۔ سستی رہتی ہو تو فون کم استعمال کیا کریں۔ دیا جلا کر دیکھنے سے نظر تیز ہو جاتی ہے۔ نہانے سے قبل پانی میں نمک شامل کر لینے سے خارش نہیں ہوگی۔ پانی کے ساتھ اجوائن کھا لینے سے ہڈیوں کی طاقت میں کبھی کمی نہیں آئے گی۔ جو مذاق زیادہ کرتا ہے لوگ اسے ہلکا اور بے حیثیت سمجھتے ہیں۔ جس کی حیا کم ہو جاتی ہے اس کی پرہیزگاری کم ہو جاتی ہے۔ جس کی پرہیزگاری کم ہو جاتی ہے اس کا دل مردہ ہو جاتا ہے۔ آزمائے گئے تو نوازے بھی جاؤ گے، اپنے رب پہ بھروسہ رکھو۔ ٹماٹر کے ساتھ کبھی دودھ استعمال مت کریں اور کھیرے کے ساتھ پانی مت پئیں۔ جھوٹ بولنے سے چہرے کا نور کم ہوتا ہے۔ جس گھر میں پہلی بیٹی پیدا ہو اس گھر کے افراد کی عمر لمبی ہوتی ہے۔ آڑو کو معمولی مت سمجھیں، یہ پیاس کی شدت، پسینہ زیادہ آنا، خون کی کمی اور بے شمار امراض میں نہایت مفید ہے۔ جس لڑکے یا لڑکی کو نظر لگی ہو اسے شیشے کے سامنے کھڑے ہو کر اول و آخر 3 بار درود پاک پڑھیں اور 11 بار سورہ فلق اور سورہ ناس پڑھ لیں، نظر اتر جائے گی۔ روزہ رکھنے سے انسان کے معدے کو 4 سے 6 گھنٹے آرام مل جاتا ہے۔ کچے انار کا پانی بالوں میں لگائیں، آپ کے بال بڑھنا شروع ہو جائیں گے۔ موٹاپا اور لٹکا ہوا پیٹ کم کرنے کے لیے سفید زیرہ 1 چٹکی 6 چمچ دہی میں ملا کر استعمال کریں اور چند دنوں میں کمال دیکھیں۔ جس عورت کی روزانہ تعریف کی جائے ایسی عورت ہمیشہ جوان رہتی ہے۔ جو عورت اپنے شوہر کو اللہ کی راہ میں بھیجتی ہے وہ جنت میں اپنے شوہر سے 500 سال پہلے جائے گی۔ باریک لباس پہننے والی اور غیر مرد سے ملنے والی عورت کبھی جنت میں داخل نہیں ہو سکتی۔ شوہر اور بیوی ایک دوسرے کو محبت کی نظر سے دیکھیں تو اللہ تعالیٰ انہیں محبت کی نظر سے دیکھتا ہے۔ عورت کو ایک بچہ پیدا کرنے پر 75 نمازوں کا ثواب اور ایک درد پر ایک حج کا ثواب ملتا ہے۔ جو عورت غیر مرد کو دیکھتی ہے اللہ اس پر لعنت بھیجتا ہے۔ جو عورت اپنے شوہر کے کہے بغیر اس کے پیر دبائے اس کی خدمت کرے تو اسے 70 تولہ سونا صدقہ کرنے کا ثواب ملتا ہے۔ حاملہ عورت 2 رکعت نماز پڑھے تو دوسری عورتوں کی 70 رکعت سے بڑھ کر ثواب ملتا ہے۔ عورت کو مخصوص ایام میں باقاعدگی ہو تو کھجور کھا لیا کریں۔ آٹا ہمیشہ بیٹھ کر گوندیں، کھڑے ہو کر آٹا گوندنے سے کمر کی تکلیف بڑھ جاتی ہے۔ ہر ہفتے اپنے کنگھوں کی صفائی کر لیا کریں، بالوں کا گرنا انتہائی کم ہو جائے گا۔ آلو بخارا چہرے کی خوبصورتی کے لیے بہت مفید ہے۔ بھنے ہوئے چنوں پر سورہ فلق اور سورہ ناس 3 بار پڑھ کر دم کریں اور استعمال کریں، یہ ارکان کا شافی علاج ہے۔ ہر وقت درود شریف کا ورد کرتے رہیں، ہر پریشانی سے نجات کا ذریعہ ہے۔ بارش کے موسم میں اگر انسان باجرے کی روٹی کھا لے تو بہت ساری بیماریوں سے محفوظ رہے گا۔ گلا خراب اور آواز نہ نکل رہی ہو تو کچا امرود جلا کر کھانے سے گلا بالکل ٹھیک ہو جائے گا۔ پیشاب کرنے میں جلن ہو تو کچی لسی میں نمک ڈال کر پی لیں، اس کے علاوہ خربوزہ اور تربوز کھائیں۔ ہمارا جسم 30 منٹ میں اتنی حرکت پیدا کرتا ہے کہ 1.5 لیٹر پانی ابالا جا سکتا ہے۔ دایاں ہاتھ استعمال کرنے والا کھانا بھی دائیں طرف چباتے ہیں۔ پیٹ میں درد ہے تو پودینے کے پتے چبائیں، درد میں آرام مل جائے گا۔ اگر زمین میں سے شہد کی مکھی کا وجود ختم ہو جائے تو انسانی وجود 4 دن میں ختم ہو جائے گا۔ زندگی میں ہمیشہ فٹ رہنے کے لیے اگر آپ 30 سال سے کم ہیں تو دوڑ لگایا کریں، اگر آپ 40 سال سے کم ہیں تو جاگنگ کریں اور اگر آپ 40 سال سے اوپر ہیں تو واک کیا کریں۔ لڑائی جھگڑے ختم کرنے ہیں تو روزانہ سورہ رحمان پڑھ لیا کریں۔ کیلے کے چھلکوں سے چہرے کا آہستہ آہستہ مساج کرنے سے دانے دور ہو جائیں گے۔ جب نیکی کی جائے تو سیدھے ہاتھ کا فرشتہ لکھتا ہے اور جب برائی کی جائے تو الٹے ہاتھ کا فرشتہ لکھتا ہے۔ کیا آپ کو ایسا عمل معلوم ہے کہ جس کے درمیان دونوں فرشتے حرکت میں آ جاتے ہیں تو وہ عمل درود شریف پڑھنا۔ سیدھے ہاتھ کا فرشتہ 10 نیکیاں لکھتا ہے اور الٹے ہاتھ کا فرشتہ 10 گناہ مٹا دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ 10 درجات بلند کرتا ہے۔ زندگی بہت تلخ ہے اور اس میں لوگ اپنے حصے کا زہر ملانا ثواب سمجھتے ہیں۔ سچ جتنی دیر میں جوتے پہنتا ہے، جھوٹ اتنی دیر میں آدھی دنیا گھوم آتا ہے۔
ایک گلاس گرم دودھ میں ایک چٹکی جائفل ملا کر سونے سے پہلے پیو، یہ ٹوٹکا پرسکون نیند لانے میں بے حد مدد کرتا ہے۔ روزانہ کلونجی کا استعمال کرنے سے سفید بال کالے ہو جاتے ہیں۔ صبح خالی پیٹ ایک سیب کھانے سے درد کیکا کے درد سے نجات ملتی ہے۔ چاول کا پانی لگانے سے چہرے کی چکنائی ختم ہو جاتی ہے۔ روٹی کو دودھ میں بھگو کر کھانے سے قد جلدی بڑھنے لگتا ہے۔ پانی کو ابال کر استعمال کرنے سے زندگی بھر کوئی بیماری آپ کو نہیں گھیر سکے گی۔ کڑوے بادام کا تیل داڑھی پر لگانے سے جوؤں کا مکمل خاتمہ ہو جاتا ہے۔ کھڑے ہو کر کنگھی کرنے والی عورتیں جلدی بوڑھی ہوتی ہیں۔ اسکن پر نمک کا مساج کرنے سے اسکن اندر تک صاف ہو جاتی ہے۔ دبلے پتلے افراد 10 دن تک اناج کھائیں، صحت مند اور توانا ہو جائیں گے۔ گائے کا دودھ استعمال کرنے سے ناخن، آنکھیں اور بال خوبصورت ہو جاتے ہیں۔ چائے کا داغ سوکھنے سے پہلے اس پر لیموں کا رس ڈال کر رگڑیں۔ کالے چنے کی روٹی بنا کر کھانے سے بال صحت مند اور کالے ہوتے ہیں۔ جسمانی صحت کے لیے اور جسمانی طاقت کے لیے کالے چنے بہت ہی مفید چیز ہیں۔ دانت میں درد ہو تو الائچی والی چائے پیا کریں، دانت کا درد فوری طور پر ٹھیک ہو جائے گا۔ تلی ہوئی چیزیں کھانے سے چہرے پر دانے نکل آتے ہیں۔ بکری کا بچہ گھر میں پال لیں، گھر سے بلائیں ٹل جائیں گی۔ ہونٹوں پر روکھا پن محسوس ہو تو پانی کا استعمال زیادہ کریں۔ اونٹ کا گوشت کھا لیا کریں، آپ کی عمر بڑھ جائے گی۔ اونٹ کا گوشت جسمانی طاقت کے لیے بھی بہت فائدہ مند ہے۔ ادرک مثانے اور گردے کو طاقت دیتا ہے۔ بند گوبھی کا استعمال موٹاپا ختم کر دیتا ہے۔ وزن کم کرنے کے لیے ابلا انڈا کھائیں، اس میں کیلوریز کی مقدار کم ہوتی ہے۔ کالی مرچ کھانے سے بدن کے جراثیم ختم ہو جاتے ہیں۔ گلے میں خراش رہتی ہو یا گلا بیٹھ جاتا ہو تو نہار منہ کالی مرچ پیس کر پانی کے ساتھ کھائیں۔ جو عورت کھیرا کھاتی ہے اس کا چہرہ جوان نظر آتا ہے۔ میٹھے پانی میں ملیٹھی کا ٹکڑا ڈال کر کھا لیا جائے تو ہر قسم کی کھانسی فوراً ٹھیک ہو جاتی ہے۔ سفید بالوں کے لیے پیاز بہت مفید ہے۔ پیاز گرائنڈ کر کے پیسٹ بنا کر سر پر لگائیں اور کچھ دیر بعد کسی اچھے شیمپو سے دھو لیں۔ چند دن ایسا کرنے سے سفید بال کالے ہونے لگیں گے۔ سیب اور چقندر کھا لینے سے ہڈیوں کے جوڑ مضبوط ہو جاتے ہیں۔ جس کسی کو لیموں راس نہ آئے وہ لیموں کھا کر تھوڑا سا لہسن کھا لے۔ کوئی پودا مرجھانے لگے، اس کی جڑوں میں دہی والی لسی ڈال دیں۔ چہرے کو گیلا کر کے پھٹکری سے ہلکا سا مساج کرنے سے چہرے کے تمام دانے ختم ہو جاتے ہیں۔ جو عورتیں وزن کم کرنے کی خواہش رکھتی ہیں صرف 3 چیزیں استعمال کر لیں: کلونجی 250 گرام، کالا زیرہ 250 گرام، گندھک ٹنڈا، ان کو پیس کر محفوظ کر لیں۔ صبح شام 2 گرام نیم گرم پانی کے ہمراہ استعمال کریں۔ بڑھے ہوئے پیٹ کا خاتمہ ہو جائے گا، اضافی چربی پگھل جائے گی، شوگر کنٹرول ہوگی۔ چاول، چینی، چکنائی سے پرہیز کریں اور صبح کی سیر کا معمول بنا لیں، افاقہ ہوگا۔ بھنڈی کی سبزی بنا کر کھانے سے کبھی مردانہ کمزوری نہیں ہوتی۔ سوتی کپڑے ضروری بالوں پر رگڑنے سے وہاں کے بال ختم ہو جاتے ہیں۔ جلیبی کو دودھ میں ڈال کر پینے سے جسمانی کمزوری دور ہوتی ہے۔ جلیبی پٹھوں کے درد کو ختم کر دیتی ہے۔ عورت کا حمل گرانا ہے تو کچے انار کھلائیں۔ کھانا کھانے سے 10 منٹ قبل ایک سیب بغیر چھیلے کھا لیں تو چند دنوں میں دماغ کی کمزوری کی شکایت دور ہو جائے گی۔ حمل کے دوران سنگترے کے زیادہ استعمال سے بچہ خوبصورت پیدا ہوتا ہے۔ اگر جسم اور چہرے کو خوبصورت بنانا چاہتے ہیں تو سبزی کے سالن کا زیادہ استعمال کریں۔ جن لوگوں کو کمر میں درد رہتا ہو وہ دودھ میں سونف ڈال کر پی لیا کریں، اس سے کمر ہمیشہ کے لیے چھٹکارا مل جائے گا۔ انڈے کی سفیدی لے کر بالوں میں لگانے سے بالوں کے اندر چمک پیدا ہو جاتی ہے۔ جن لوگوں کو معدے میں تیزابیت ہو، جلن ہو یا منہ کے اندر چھالے بن گئے ہوں تو وہ چاولوں کو ابال کر کھایا کریں۔ جن عورتوں کے چہرے پر جھریاں یا چھائیاں پڑ گئی ہیں تو وہ انڈے کی سفیدی لے کر اس کو چہرے پر لگا دیں۔ 10 سے 15 منٹ کے بعد چہرے کو دھو لیں۔ 3 سے 4 دنوں کے استعمال سے چہرے کی جھریاں بالکل غائب ہو جائیں گی۔ رات کو سونے سے قبل نیم گرم پانی کے 3 گھونٹ پی لیے جائیں تو 100 سال تک آپ کے معدے کے اندر گندگی جمع نہیں ہوگی۔ جن لوگوں کو ہر وقت پیٹ میں گیس رہتی ہو تو گیس کو ختم کرنے کے لیے جب بھی کھانا کھائیں تو اس کے فوری بعد ایک کھجور کھائیں۔ شام کے وقت گرما کھا لیا کریں، آپ کا جگر اور صحت بہترین ہو جائے گی۔ زیادہ سوچنے سے اور زیادہ ٹینشن لینے سے چہرے پر جھریاں وقت سے پہلے آ جاتی ہیں۔ زیادہ قبض میں مبتلا رہنے کی وجہ سے انسان کا چہرہ بے رونق سا ہو جاتا ہے۔ جو لوگ بالوں میں کنڈیشنر کا زیادہ استعمال کرتے ہیں ان کے بال وقت سے پہلے سفید ہو جاتے ہیں۔
रात को सोते वक्त कमरे में रूम स्प्रे का इस्तेमाल सेहत के लिए नुकसानदेह है। जो लोग मिर्च मसालों वाले खाने ज्यादा खाते हैं उनको बवासीर का खतरा हो जाता है। रोजाना सुबह के वक्त उठने के बाद जरूर नहाया करें, इससे आपकी सेहत हमेशा अच्छी रहेगी। कभी भी अपने बच्चों के सामने कपड़े तब्दील मत किया करें, इससे बच्चों के अंदर शर्मो हया खत्म हो जाती है। जिन लोगों को हिचकियां आ रही हो और हिचकी ना रुक रही हो तो जब भी हिचकी आए फौरन नमक वाला पानी पी लिया करें। कभी भी लोहे के बर्तन में दूध मत पिया करें, इससे हाजमा बिगड़ जाता है। जब आपको ज्यादा पसीना आ रहा हो तो कभी भी ठंडा पानी मत पिएं, वरना गले का कैंसर हो सकता है। चावलों का ज्यादा इस्तेमाल भी मत किया करें, इससे जिगर खून बनाना कम कर देता है और जिस्म में खून की कमी हो जाती है। सोने से कबल खजूर खाने से पेशाब की रुकावटें खत्म हो जाती हैं। सुबह नहार मुंह थोड़ी देर के लिए किसी चीज से लटक जाया करें, इससे जितना मर्जी चल लें पाँव में थकन नहीं होगी। चावलों का ज्यादा इस्तेमाल कभी मत किया करें, इससे जिगर खून बनाना कम कर देता है। जिन लोगों के सर में जुएं पड़ गई हों तो सर को जुओं को खत्म करने के लिए अदरक को पीस कर इसका पेस्ट सर पर लगा दें, इससे सर के जुएं खत्म हो जाएंगी। सुरमा लगाने से कबल आंखों को तेजी से झपकाया करें, इससे आंखों की बिनाई तेज हो जाएगी। जब भी खाना खाने लगें तो इससे पहले एक सब्ज इलायची लेकर उसको चबा लिया करें, इससे खाना जल्दी हजम हो जाता है। जो अफराद मैदे के मर्ज में मुब्तला हैं वो हमेशा गोश्त, खट्टी चीजें और मिठाई वगैरह खाने से परहेज किया करें। सेब खाने से दांत साफ और मजबूत हो जाते हैं। नहान मुँह चाय पीने से गुर्दों के खराब होने का खदशा बहुत बढ़ जाता है। बैर का फल खाने से खून साफ हो जाता है और चेहरे की रंगत निखर जाती है। हमेशा गुड़ वाली चाय पिया करो, इससे दिमाग को बहुत ताकत मिलती है और दिमाग तेज हो जाता है। सालन बनाते वक्त अगर 2 चुटकी सौंफ शामिल कर दी जाए तो खाना बहुत जायकेदार बनता है। बकरे का गोश्त खाने से बूढ़ा शख्स भी जवान हो जाता है। जो बच्चे सही तरह से ना बोल पाते हों उन्हें चिड़िया का झूठा पानी पिला दें, बच्चा सही से बोलने लगता है। दोपहर के खाने में मछली खाने से बाल गिरना बंद हो जाते हैं। झूठ बोलने से चेहरे का रंग काला पड़ जाता है। जिसके घर पहली बेटी पैदा हो उस घर के अफराद की उम्र लंबी होती है। सही लोगों की निशानी ये होती है कि वो नाखून चबाते हैं। स्किन टाइट करने वाला जबरदस्त नुस्खा, लटकती हुई जिल्द के लिए आलू 1 अदद, कद्दूकश किया हुआ सुर्ख अनार का रस 1 पाव, नींबू का रस 2 चाय के चम्मच, तमाम चीजों को बर्तन में डालकर मिक्स कर लें और 15 मिनट के लिए चेहरे पर लगाने के बाद धो लें। इस मास्क का इस्तेमाल हफ्ते में 1 बार लाजमी करें, इससे लटकी हुई जेल टाइट होने के साथ ब्लैक हेड, व्हाइट हेड, कील मोहर से भी दूर हो जाएंगे और साथ रंगत भी साफ हो जाएगी। जो लोग रात को नाक में तेल लगाकर सोते हैं उन्हें दुनिया की कोई बीमारी नहीं लगती। जो लोग ज्यादातर खामोश रहते हों वो चालाक होते हैं। जिनको गुस्सा ज्यादा आता हो समझ जाए उसे अंदर से कोई बड़ी बीमारी खा रही है। जो लोग रात को पेशाब करके नहीं सोते उनमें गुर्दों की बीमारियां ज्यादा होती हैं। जो शख्स बात बात पर हंसता रहता हो उसे अंदर से कोई बड़ा गम होता है जिसे वो छुपाने की कोशिश कर रहा होता है। खट्टी चीजें खाने से दांत जल्दी गिर जाते हैं। सोते हुए जो लोग खर्राटे लें उनकी उम्र लंबी होती है। खाने के दरमियान जो लोग पानी पीते हैं वो जल्दी बूढ़े हो जाते हैं। फल जब भी खाएं तो कच्चा खाएं, इससे दांत मजबूत होते हैं। अगर ख्वाब में केला नजर आए तो समझ जाएं आपसे कोई बहुत बड़ी मुसीबत टलने वाली है। खाने का पहला निवाला परिंदों को डालने से रिस्क में कमी नहीं आती। काला खरगोश घर में रखने से जादू असर नहीं करता। खाना खाने के बाद थोड़ी सी मीठी चीज खाने से इंसान जल्दी बूढ़ा नहीं होता। खारिश का मसला हो तो अमरूद के पत्ते जलाकर खारिश वाली जगह पर लगाएं। जो लोग ज्यादा नमक इस्तेमाल करते हैं उन्हें गुस्सा कम आता है। जो हमला खवातीन सुबह की नमाज पढ़ती हैं उनका बच्चा ज़हीन पैदा होता है। सोने से पहले अगर किसी अच्छे पल को याद कर लिया जाए तो बुरे ख्वाब नहीं आते। अगर कोई भूली हुई चीज याद ना आ रही हो तो सर के पिछले जानिब खुजली करने से भूली हुई चीज याद आ जाती है। जिस इंसान को शुगर का मसला हो उसे खरगोश का गोश्त खिलाने से 12 हफ्तों में शुगर मुकम्मल तौर पर खत्म हो जाती है। जो लोग ज्यादा गुमसुम और परेशान और चुपचाप रहते हैं वो जल्दी बूढ़े हो जाते हैं, क्योंकि हंसने खेलने वाला इंसान जल्दी बूढ़ा नहीं होता। जो लोग बाएं हाथ से खाना खाते हैं उनका दिल कमजोर हो जाता है। खाने के बाद सिर्फ 1 चुटकी जीरा खाने से खाना जल्दी हजम हो जाता है।
اگر معدے کی خرابی کا مسئلہ ہو تو ٹھنڈے دودھ میں شہد ملا کر پینے سے معدے کو سکون ملتا ہے۔ اگر پیٹ لٹک جائے تو رات کو ناک میں تل کا تیل لگا کر چند قطرے سویا کریں، چند دنوں میں آپ کا پیٹ پیچھے کی طرف چلا جائے گا۔ جو لوگ زیادہ سوتے ہیں ان کی یادداشت کمزور ہو جاتی ہے۔ اگر معدے میں تیزابیت کا مسئلہ ہو تو املتاس کے پھول کی خوشبو سونگھنے سے معدے کی تیزابیت کا مسئلہ ختم ہو جاتا ہے۔ اگر اچانک کوئی چیز کھانے کی وجہ سے آپ کا پیٹ خراب ہو جائے تو نہار جامن کے پتوں کی خوشبو سونگھنے سے پیٹ ٹھیک ہو جاتا ہے۔ جن لوگوں کا پیٹ بڑھ گیا ہو وہ رات کو کیلے کا پتا سونے والے بستر کے نیچے رکھ کر سویا کریں۔ کچھ دنوں کے بعد آپ کا پیٹ خود بخود کم ہونے لگے گا۔ نہار منہ پیاز کی خوشبو سونگھنے سے بھی دل کا دورہ نہیں پڑتا۔ شیشم کے درخت کے پتوں کی خوشبو سونگھنے سے کینسر کا مسئلہ نہیں ہوتا۔ جسم کے کسی حصے میں ورم یا سوجن ہو جانے کی صورت میں اس کو گول کے چھلکے میں سرکہ ملا کر متاثرہ جگہ پر لگانے سے ورم ختم ہو جاتا ہے۔ پلاسٹک کی کرسی پر زیادہ دیر بیٹھنے سے ٹانگوں میں درد کی شکایت ہو جاتی ہے۔ سفید مرغا گھر میں پالنے سے رحمت کے فرشتے آتے ہیں اور رزق میں بھی اضافہ ہوتا ہے۔ سیب کھانے سے خون حرکت میں آ جاتی ہے۔ جو دائیں کروٹ لیٹتے ہیں ان کو زندگی بھر پتھری نہیں ہوتی۔ الٹی گنتی گننے سے دماغ تیز ہو جاتا ہے۔ خواب میں عبادت کرتے رہنا بزرگی اور خیر و برکت کی علامتیں ہیں۔ روٹی چبا کر کھانے سے گیس نہیں ہوتی۔ گنے کا جوس جگر کے لیے بہت اچھا ہوتا ہے، اس سے جگر مزید اچھا کام کرتا ہے۔ نہار منہ پودینے کی ڈنڈی چبانے سے جوانی دیر تک قائم رہتی ہے۔ اگر کولیسٹرول بڑھ جائے تو باقاعدگی کے ساتھ بادام کھایا کریں۔ بچہ پیدا ہونے کے بعد اگر پیٹ لٹک جائے تو بند گوبھی کے استعمال سے لٹکا ہوا پیٹ اندر چلا جائے گا۔ جو لوگ زیادہ دائیں طرف منہ کر کے سوتے ہیں ان کو دل کی بیماریاں ہو جاتی ہیں۔ پیٹ کی گیس دور کرنی ہے تو سوکھا پودینہ کھائیں۔ نفسیات کا کہنا ہے جو بندہ زیادہ کھاتا ہے وہ پریشان سا رہتا ہے، اس کا دماغ بھی کمزور ہو جاتا ہے۔ کانوں میں سیٹیاں بجنا سماعت کے کمزور ہونے کی علامت ہے۔ گوبھی کا سالن کھا کر دودھ پینے سے چہرے پر دانے نکل آتے ہیں اور بدترین قسم کا ہیضہ ہو جائے گا۔ چاول کھا کر پانی پینے سے پیٹ کی بیماریاں جنم لیتی ہیں۔